बुलेटिन में खुशामदीद। कराची के गुल प्लाजा शॉपिंग मॉल में लगी आग 15 जिंदगियों का चिराग गुल कर गई। 74 अफराद ताहाल लापता हैं। 40 घंटे बाद भी इमारत में शोले भड़क रहे हैं। कराची के गुल प्लाजा में लगी खौफनाक आग दर्जन से जायद जिंदगियों के चिराग गुल कर गई। एम ए जिना रोड पर इस बड़े तिजारती मरकज में हफ्ते की शब 10 बजे आग लगी। ये आग आपने काबू नहीं की है, ये पूरी बिल्डिंग गिर चुकी है, इस वजह से आग ठंडी हुई है। आप लोग टोटल तरीके से फेल हो चुके हैं। यहाँ पे बैठ के दीवारों पे पानी मार रहे हैं, मास्क मौजूद नहीं है कि आप लोग अंदर जा सके। ये किस तरीके का फायर रेस्क्यू है? स्नॉर्कल में बैठ के पानी फेंकना है तो ये हर बंदा कर सकता है। 40 घंटे से जायद गुजर गए, शोले अब भी भड़क रहे हैं। लापता अफराद के अहलखाना गर्भ से तड़प रहे हैं। कॉल आई थी 10:30 बजे, बोल रहा है भाई मैं मर जाऊंगा, इधर आग लगी हुई है, मुझे बचा लो। इधर से लाइट जला के वो सिग्नल दे रहा था, मैं खिड़की तोड़ने की काफी कोशिश की है, कुछ नहीं हुआ। राब्ता होते होते ना एकदम मोबाइल बंद हो गया, ऑफ हो गया, उसके बाद हमारा कोई राब्ता नहीं हो रहा है। जो काम का कहना है गुल प्लाजा से 11 लाशें और एक बच्चे समेत 3 अफराद के आज़ा मिले। जहाँ बहक होने वालों में एक खातून भी शामिल। 5 लाशें शनाख्त के काबिल नहीं, जिन्हें इधी सरदखाने मुंतकिल कर दिया गया। तकरीबन 14 लोग हैं जिनकी डेथ हम कंफर्म कर सकते हैं। 16 to 18 जख्मियों का आया था, लेकिन सब के सब डिस्चार्ज हो गए, हॉस्पिटल में कोई नहीं। आतिशज़दगी के बायस इमारत में कई मकामात पर दरारें पड़ गयी, कुछ हिस्से जमीन पर आ गिरे। पाक फौज और FWO की भारी मशीनरी और दस्ते भी इमदादी कार्रवाइयों में शरीक। कमिश्नर कराची के अहकामात पर डिप्टी कमिश्नर साउथ ने गुल प्लाजा में रेस्क्यू एंड रिलीफ ऑपरेशन की निगरानी के लिए 30 अफसरान पर मुश्तमिल 6 टीमें तश्कील दे दी, जो इमदादी कार्रवाइयों की निगरानी और अगले अहकामात तक मुतल्लिका इदारों से राब्ते में रहेंगी। इमदादी कार्रवाइयों के बायस एम ए जिना रोड आज ट्रैफिक के लिए बंद। पुलिस सर्जन डॉक्टर समिया का कहना है सानिया गुल प्लाजा में नाकाबिल शनाख्त लाशों की शनाख्त के लिए लवाहिकीन सिविल अस्पताल आकर तफसीलात जमा करवाएं, जहां जाबहक अफराद के वालिद, वालिदा, बच्चों और भाई बहन के ब्लड सैंपल लिए जाएंगे, जो जामिया कराची लैब जाएंगे। इसमें कुछ वक्त लगेगा। सिंह हैं गुल प्लाजा की आग लगने के बाद से उसी इलाके में वो थे, तो काइंडली सिविल अस्पताल कराची की मॉर्चरी के बाहर आप आके अपना एंटीमॉर्टम डेटा जमा करा सकते हैं, जिसमें हमारे लिए जरूरी है कि आप या तो वालिद हों या वालिदा हों या मिसिंग पर्सन के बच्चे हों, बहन भाई भी हो सकते हैं, मगर पहले हम इन 3 को प्रायोरिटी देंगे। आपका डेटा, आपका ब्लड सैंपल और आपका बकल स्वैब हम DNA के लिए ले लेंगे। हमारे पास बॉडीज आ रही हैं। हेल्थ डिपार्टमेंट गवर्नमेंट ऑफ सिंध यहाँ पर इस मॉर्चरी को फाल पहले से थी, अब मजीद फाल कर दी गई है। हम यहाँ पर पोस्टमार्टम भी कर रहे हैं और फिर पोस्टमार्टम से लिए हुए सैंपल्स और जो हमने लवाहिकीन के सैंपल्स कलेक्ट किए होंगे वो ICCDS यूनिवर्सिटी ऑफ कराची चले जाएंगे, जो वहाँ पर जाके मैचिंग और क्रॉस मैचिंग एंड प्रोफाइलिंग का प्रोसेस अमल में लाया जाएगा। इस सारे प्रोसेस में टाइम लगेगा, इसलिए हमारी दरख्वास्त सबसे ये है कि थोड़ा सा सब्र और तहम्मुल का हमें दामन को हाथ से नहीं छोड़ना है और इस वक्त हमें बहुत ही एक ऑर्गेनाइज तरीके से ये सारा काम कराना है ताकि हम एक लॉजिकल तक जा सकें। गुल प्लाजा के कुछ हिस्सों में ताहाल आग बुझाई नहीं जा सकी है, जिसकी वजह से रंपा प्लाजा को भी नुकसान पहुंचने का खतरा है। दोनों इमारतों की दरमियानी दीवारें मखदूश हो चुकी हैं। सूरत हाल क्या है, बता रहे हैं अफजल खान। में होने वाली आतिशज़दगी के बाद आग बुझाने और इमदादी कार्रवाइयों का सिलसिला जारी है। मैं गुल प्लाजा के बिल्कुल साथ मौजूद रिम्पा प्लाजा के कॉरिडोर में मौजूद हूँ। आप मेरे अकब में रहे, ये मनाजिर है गुल प्लाजा के, जहाँ अंदर आग जो है वो अब भी भड़की हुई है और मुख्तलिफ गोशों में आग लगी हुई है और गुल प्लाजा की जो इमारत है वो बाकायदा तौर पर देखा जा सकता है कि टेढ़ी हो गई है। आगे का जो हिस्सा है इमारत का वो गिर चुका है और रिम्पा प्लाजा की जो दीवार थी वो भी बुरी तरह से मुतासिर हुई है। यहाँ से फायर फाइटर्स ने बाकायदा जो है वो दीवारें तोड़कर आग बुझाने की कोशिश की है। किसी भी वक्त यहाँ पर जो जगह है वो भी गिर सकती है। रेस्क्यू 112 के एहलकार भी यहाँ पर मौजूद है। मसला ये है कि जो दीवारें हैं ना, ये दीवार में थोड़ा सा मसला आ रहा है, तो ये इंशाल्लाह कोशिश में है कि दीवारें टूट जाए तो फिर ये कि पानी जो है वो डायरेक्ट हिट करेगा। जी बिल्कुल, इस वक्त ये इंतजार किया जा रहा है कि ये जो दीवार है ये टूट जाए या उसको तोड़ दिया जाए, तो फिर उसके बाद यहाँ से इनको एक रास्ता मिल जाएगा। फायर ब्रिगेड की जो टीमें यहाँ पर मौजूद हैं और वो अपना काम तेज कर सकेंगी और आग बुझाने का जो सिलसिला है उसमें भी बेहतरी आ सकेगी। गुल प्लाजा की आग पर काबू पाने के बाद KMC की टीम एम जिना रोड से गुल प्लाजा की पहली मंजिल पर दाखिल होगी। रेस्क्यू का अमल जारी है। तफसीलात क्या है जानेंगे हमारे नुमाइंदे नजीर शाह से। बताएगा नजीर, इस वक्त रेस्क्यू का अमल कहाँ तक पहुंचा है?
دیکھیں ریسکیو کا عمل جو ہے اب اس مرحلے پر پہنچ گیا ہے کہ جب آگ تقریباً قابو پا لیا گیا تھا اس کے بعد اگبی راستے سے اور فرنٹ راستے سے جہاں پر میں موجود ہوں یہاں سے ٹیمیں اندر داخل ہو گئی ہیں. یہ آپ کو کیمرہ میں دکھا سکے یہاں پر سیڑھی لگی ہوئی ہے. یہاں پر جو نہ صرف KMC اور ریسکیو ڈبل 1 ڈبل 2 بلکہ چھیپا ایدھی اور دیگر جو ریسکیو ٹیم ہے وہ بھی اندر جا چکی ہیں. اس وقت اندر سرچ آپریشن کیا جا رہا ہے. جو ریسکیو آپریشن جو کرنے کے لیے مختلف قسم کے اوزار بھی اندر لے جائے گئے. جو ریسکیو ڈبل 1 ڈبل 2 ہے ان کے پاس جدید آلات بھی موجود ہیں, باڈی سینسر بھی موجود ہے اور وہ اندر جا کر جس جگہ پر ممکن ہو سکے گا وہ تلاش کریں گے کہ کوئی شخص اندر موجود تو نہیں. اس وقت جو سرکاری طور پر تصدیق شدہ ہمارے پاس بیان ہے کہ اب تک یہاں سے 15 افراد کی لاشیں نکالی جا چکی ہیں. 14 کی تصدیق جو ہے وہ ریسکیو اداروں کی جانب سے کی گئی تھی, سرکاری طور پر 15 کی گئی ہے. اور لیکن جو 14 کی بھی جو کی گئی تھی تو کچھ مختلف اعضاء ملے تھے, اس کو ملا کر بتایا گیا تھا کہ یہ الگ الگ لوگوں کے ہو سکتے ہیں, جس کی بنا پر ایک شبہ ظاہر کیا گیا تھا. اس کے علاوہ جو احمد جناح روڈ ہے یہاں پر سب سے زیادہ مشکلات کا سامنا ایک کیمرہ میں دکھا سکے کہ اتنی بڑی تعداد میں ہجوم موجود ہے, سینکڑوں بلکہ ہزاروں کی تعداد میں لوگ ہیں جن کو ہٹانے کے لیے رینجرز, پولیس اور ان کی جانب سے مسلسل کوششیں کی جا رہی ہیں. وہ کسی صورت میں یہاں سے ہٹنے کو تیار نظر نہیں آتے. ان کی جانب سے اس پورے ریسکیو آپریشن میں بہت زیادہ مسائل پیدا کیے گئے. یہاں تک جو ریسکیو ٹیمیں پہنچی ہیں, فائر بریگیڈ پہنچی, ایمبولینس پہنچی ہیں, ان کو یہاں آنے میں بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ہے. فائر بریگیڈ حکام سے بھی جب ہماری بات ہوئی ان کا یہی کہنا تھا کہ جب پہلے دن آگ لگی تھی تب بھی اسی ہجوم کی وجہ سے ان کو بہت مشکلات پیدا ہوئی تھی یہاں تک آنے میں. ایک ٹیم DC ساؤتھ کی جانب سے بنائی گئی تھی 30 افسران پر, جس میں ہر ٹیم جو 6 ٹیمیں جو 30 افسران پر مشتمل ہے اور ہر ٹیم کی سربراہی جو ہوگی ایک اعلیٰ افسر کرے گا, جس میں 2 مختار کار 2 اسسٹنٹ کمشنر شامل ہوں گے. اس وقت دوسری شفٹ جو ہے وہ بھی ختم ہو چکی ہے. اب جو تیسری شفٹ کا افسر ہے وہ اب یہاں پر آ کر دیکھے گا اور وہ اپنا 8 گھنٹے کا وقت پورا کرے گا. یہاں پر سرکاری طور پر جو ابتدا میں جو وسائل تھے وہ پورے یہاں مہیا نہیں کیے گئے تھے. ریسکیو ہمیشہ کی طرح جیسے کوئی انسیڈنٹ ہوتا ہے, کوئی حادثہ ہوتا ہے, اسی طریقے سے آپریشن کو چلا رہا تھا. لیکن جب یہ حادثہ سانحے میں تبدیل ہو گیا تب جا کر وزراء کی, وزیر اعلیٰ سندھ کی, میئر کراچی کی دوڑیں لگی. لیکن تب بھی ان کو یہاں پہنچتے 24 گھنٹے کا وقت تقریباً ہو گیا تھا. اس کے بعد سے ہم نے یہ دیکھا کہ کل رات سے ریسکیو آپریشن نہ صرف ٹھیک ہے نذیر, اس حوالے سے آپ سے مزید بھی تفصیلات دیتے رہیں گے. فی الوقت بہت شکریہ. ایڈریس آپ جانب خبر دیں گے آپ کو کہ گل پلازا میں آگ کس وقت لگی. پہلی CCTV فوٹیج منظر عام پر آ گئی ہے اور CCTV فوٹیج کے مطابق اس میں کیا دیکھا جا سکتا ہے. نذیر شاہ ہم اس حوالے سے اپڈیٹ کر رہے ہیں. نذیر بتائیے گا CCTV فوٹیج میں کیا دیکھا جا سکتا ہے. دیکھیں گل پلازا کی یہ پہلی CCTV فوٹیج ہے جو سامنے آئی ہے. اس میں یہ بتایا گیا کہ آگ کتنے بجے لگی تھی اور اس کے بعد کیا صورتحال رہی, تو یہ واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے. اس فوٹیج میں آگ اور دھوئیں کے بادل نکلتے دیکھے جا سکتے ہیں اور دھواں اوپر جاتا ہوا نظر آ رہا ہے. اور CCTV فوٹیج کے مطابق جو آگ لگنے کا وقت ہے وہ 10:22 دکھایا جا رہا ہے. اور سڑک کے ایک جانب BRT منصوبے کی وجہ سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ٹریفک کا بھی شدید دباؤ ہے اور جو ٹریفک کی روانی میں بھی خلل تھا اور لوگوں کو منصوبے کے بیچ میں سڑک کی دوسری جانب جاتے دیکھا جا سکتا ہے. جیسے ہی آگ لگی وہاں پر بھگدڑ مچ گئی تھی اور ریسکیو سے جتنی مرتبہ بھی ہماری بات ہوئی تو ریسکیو ٹیموں نے ہمیں یہی بتایا کہ ان کو 10:38 پر پہلی کال موصول ہوئی تھی اور جب وہ تقریباً 11 بجے کے قریب پہنچے تو KMC کی گاڑی یہاں پر اپنی گاڑی الائن کر رہی تھی اور اس وقت وہ تیاری کر رہی تھی آگ پر بجھانے کے لیے کہ کس طرح قابو پایا جائے. تو اس ویڈیو کا اگر وقت دیکھا جائے اور ریسکیو اداروں کا وقت دیکھا جائے تو آپ سمجھے 40 منٹ کا فرق اس کے اندر نظر آ رہا ہے فائر بریگیڈ ٹیموں کے پہنچنے میں. اور جب فائر بریگیڈ کی ٹیمیں پہنچی ہیں تو 40 منٹ آگ کو لگے ہوئے ہو چکے تھے. اور یہ دھوئیں کے بادل بھی جو نظر آ رہے ہیں تو یقینی طور پر یہ دھواں اس وقت یہ گہرا کالا دھواں نکلتا ہے جب آگ لگے ہوئے بھی کم سے کم 5 سے 8 منٹ یا 10 منٹ ہو چکے ہوں. تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کم سے کم 40-50 منٹ کی تاخیر ہوئی جو وہاں پر ریسکیو ٹیمیں پہنچی اور ان کو پہنچنے میں تاخیر کا سامنا بھی اس BRT منصوبے اور یہ ہفتے کی وجہ سے جو رش تھا اس اولڈ سٹی ایریا میں رش ہوتا ہے اس کی وجہ سے یہاں ریسکیو ٹیموں کو پہنچنے میں تاخیر کا سامنا کرنا پڑا. اور جب وہ یہاں پہنچے تو آگ اس قدر بے قابو ہو گئی تھی کہ کسی 1, 2 یا 4
4 دکانوں میں نہیں بلکہ ہر جانب سے آگ کے شعلے نکل رہے تھے، جس کی وجہ سے پھر جب پہلی فائر بریگیڈ میں پانی ختم ہوا تو اس نے دوسری کو بلایا، اور اس طرح یہ بار بار پانی ختم ہونے اور یہ آگ بچولی چلتی رہی، اور دیکھتے ہی دیکھتے یہ 1200 دکانیں جل گئی. اور یہ پہلی فوٹیج ہے جو سامنے آئی ہے، اور اس طرح پہلی فوٹیج جو سامنے آئی ہے. اور نذیر شاہ ہمیں اپڈیٹ کرے تھے اس حوالے سے بہت شکریہ آپ کا. ریسکیو 1122 کا کہنا ہے گل پلازا کو غیر پیشہ ورانہ طریقے سے تعمیر کیا گیا ہے. خراج کے راستوں میں بھی دکانیں تعمیر کی گئیں. ڈی جی ریسکیو 1122 واجد صحبت اللہ کا مزید کیا کہنا تھا، جانتے ہیں ایئر وائی نیوز کے نمائندے نذیر شاہ سے، جو ان کے ساتھ موجود ہیں. گل پلازا کو آج تیسرا روز ہے. ریسکیو کی ٹیمیں کیسے کام کر رہی ہیں اور اس وقت کیا صورتحال ہے ہم جانتے ہیں ڈی جی ریسکیو 1122 واجد صحبت اللہ سے. پوری بلڈنگ کا جائزہ لیا ہے 8000 اسکوائر فٹ پہ، تو اس کے درمیانی پورشن پہ ابھی بھی آگ لگی ہوئی ہے. 10 سے 15% بلڈنگ میں ابھی بھی آگ یا دھواں اٹھ رہا ہے. جب تک ہم اس پہ کنٹرول حاصل نہیں کر لیتے اس کے بعد کولنگ کا سسٹم ہے وہ ہمارا اسٹارٹ ہوگا. بلڈنگ کا ایک حصہ منہدم ہو چکا تھا، اس جانب سے ہمارا ریسکیو بھی جاری ہے. اس ملبہ اٹھانے کے لیے بھی ہماری مشینری اور ہماری ٹیمیں انسانی جانوں کی تلاش میں وہ جاری ہے. ان پروفیشنل طریقے سے یہ دکانیں تعمیر کی گئیں. جہاں پہ 200 یا 250 دکانیں ہونی چاہیے اس بلڈنگ میں 1200 دکانیں تھیں. جو ونڈوز تھے اس پہ بھی جالیاں لگی ہوئی ہیں. کسی بندے کو بھی نکلنے کا موقع وہاں سے نہیں ملا. فائر ایگزٹ اس بلڈنگ میں موجود نہیں تھی، جس کی وجہ سے فائر اسپریڈ ہوئی، فوراً اسپریڈ ہوئی اور کمبسٹیبل مٹیریل تھا. ڈی جی ریسکیو 1122 کی جانب سے بتایا گیا ہے کہ کس طریقے سے جو ریسکیو سرگرمیاں وہ جاری ہیں. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ انتہائی ان پروفیشنل طریقے سے یہ عمارت تعمیر کی گئی تھی. جلد از جلد ان کا یہی امکان ہے کہ اس بلڈنگ کو کلیئر کر دیا جائے گا. جی سانحہ گل پلازا اپنے پیاروں کو دیکھنے اہل خانہ بے چین. شادی کے گھر میں صرف ماتم بچھ گیا. خوشیوں کے حصوں میں آنکھیں خون کے آنسو رو رہی ہیں. مزید جانتے ہیں نمائندہ عشرت خان سے جو اس وقت اہل خانہ کے ہمراہ موجود ہیں. جی عشرت. اس وقت اسی حادثے والی جگہ پہ موجود ہوں گل پلازا، اور یہاں ریسکیو کا کام جاری ہے جبکہ اہل خانہ اپنے پیاروں کو تلاش کرنے کے لیے یہاں موجود ہیں. میرے ساتھ ایک خاتون موجود ہیں جن کے 6 افراد تھے، شادی کی شاپنگ کر رہے تھے. دلہن جو تھی کرن وہ بھی ہمراہ موجود تھی. میری نن کی بیٹی ہے، بیچارے شاپنگ کرنے آئے تھے بچی کی شادی کی. دلہن جو بننی تھی نا وہ بھی ان کی موت لے کر آئی تھی، ورنہ گھر چلے جاتے. اچھا انہوں نے کہا کہ 15 منٹ میں ہم گھر پہنچے. ڈنر سیٹ خرید لیا، فرنیچر بننے دے کر آئے تھے. 8 بجے یہاں پہنچے اور 10 بجے یہ واقعہ ہوا ہے. 15 منٹ میں فنا ہو گئے. گھر نہیں پہنچے بیٹا، گھر نہیں پہنچے. 2 بیٹیاں ہیں، ایک نواسی ہے، ایک کوثر ماں ہے، اور بیٹا سعد ہے اور بھانجا اشرف ہے. ان کا یہی کہنا ہے کہ ان کی بھانجی کی بیٹی تھی جن کی عید کے بعد شادی تھی، اور 6 افراد یہاں آئے تھے شاپنگ کے لیے اور فون پہ بتایا تھا کہ ہم گھر واپس آ رہے ہیں. 15 منٹ بعد پتہ چلا کہ گل پلازا میں آگ لگ گئی ہے. انتظامیہ سے اپیل کر رہے ہیں کہ جلد از جلد ریسکیو کا کام کروایا جائے. جی گل پلازا میں ایک ہی خاندان کے 6 افراد شادی کی خریداری کرنے کے لیے گئے تھے جن کا کچھ پتہ نہیں چل سکا. گل پلازا میں لاپتہ افراد کی تعداد 73 ہو گئی. محمد عارف عمر 21 سال اور 48 سال کے رفیق اور 34 سال کے شراز فہرست میں شامل ہو گئے ہیں. اور آپ کو خبر دے رہے ہیں، تازہ ترین صورتحال سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں. سانحہ گل پلازا لاپتہ افراد کی تعداد 73 ہو گئی ہے. علی حسن ہمیں اس حوالے سے اپڈیٹ کر رہے ہیں، بتائیے گا. دیکھیے سانحہ گل پلازا میں مسنگ پرسنس کی تعداد بڑھتی چلی جا رہی ہے. پہلے کی تعداد جو تھی 59 رپورٹ ہوئی تھی، لیکن ڈی سی آفس میں جو ہیلپ ڈیسک بنایا گیا اس میں مزید ناموں میں اضافہ ہوتا چلا رہا ہے. ان میں بچے بھی ہیں، بوڑھے بزرگ حضرات بھی ہیں، اور نوجوانوں کی تعداد جو ہے وہ زیادہ بتائی جاتی ہے. اس کے علاوہ دیگر مقامات پہ جو پہلے جو لاشیں نکلی تھی، اعضاء نکالے تھے، وہ بھی آئیڈینٹیفائی ہیں، جس کی وجہ سے ابھی تک کنفرم نہیں ہو پا رہا کہ شناخت کس کی ہے اور کیا نام ہے. تو ابھی ٹیمیں جو ہیں مستقل طور پر لگی ہوئی، حتیٰ کہ کچھ مقامات پہ اسکاؤٹس بھی جو ہے اپنی خدمات انجام دے رہے ہیں رضاکارانہ طور پر. وہ بھی ڈیٹا کلیکشن کر رہے ہیں. وہ سارا ڈیٹا آتا جا رہا ہے. تو اس طرح سے مسنگ پرسنس کے ناموں کی جو تعداد ہے وہ بڑھتی چلی جا رہی ہے. جی ٹھیک ہے علی حسن، بہت شکریہ. کراچی کے گل پلازا میں لگی آگ پر قابو پا لیا گیا ہے. 34 گھنٹے کی آتش زدگی نے کئی المناک داستانوں کو جنم دیا. 14 افراد جاں بحق ہو گئے. 59 افراد کی تلاش جاری ہے. کھنڈر بنے گل پلازا میں کولنگ کا عمل اور لاپتہ افراد کی تلاش جاری ہے. تفصیل جانیں گے، افضل خان ہمارے ساتھ موجود ہیں. افضل بتائیے گا کیا مکمل طور پر 100% آگ پر قابو پا لیا گیا ہے، اور سرچ اور ریسکیو آپریشن کی کیا اپڈیٹس ہیں؟
देखिए, अब तक आग पर मुकम्मल तौर पर काबू नहीं पाया गया है, क्योंकि इमारत के अंदर मुख्तलिफ गोशों में जो है वो आग अभी भी लगी हुई है और कुछ देर बाद जो है वो आग के शोले भी भड़क जाते हैं जो बाहर से भी देखे जा सकते हैं, जिसके बाद फायर ब्रिगेड की जानिब से फायर फाइटिंग शुरू कर दी जाती है। इसके साथ साथ इमारत में बेशतर हिस्से ऐसे भी हैं जहां पर आग को बुझा दिया गया है और वहां पर कूलिंग के अमल के साथ साथ इमदादी कार्रवाइयां, खास तौर पर रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू कर दिया गया है। लेकिन इस सारी सूरत हाल में जो फायर ब्रिगेड या दीगर इमदादी टीमें, उनको बहुत सारी वजूहात हैं जिसकी वजह से मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। खुसूसन ये जो ग्रीन लाइन मंसूबा है, इसकी वजह से ये एम ए जिन्ना रोड वैसे ही बहुत महदूद हो गई है, लेकिन इस महदूद सड़क पर भी आवाम का बड़ा रश है और आवाम के रश की वजह से न फायर फाइटर्स आ सकते हैं, ना वाटर टैंकर आ सकते हैं। आप देख सकती हैं कि ताहद निगाह जगह जगह शहरी, इवन जिस जगह पर क्राइम सीन की पट्टी लगी हुई है, उस क्राइम सीन की पट्टी को भी क्रॉस करके अंदर आ गए हैं और गैर जरूरी तौर पर शहरी बड़ी तादाद में यहाँ पर खड़े हैं। रेंजर्स एहलकार नाकाफी हैं इनको हटाने के लिए, इसीलिए जो है वो बार बार ऐलान किया जा रहा है कि यहाँ से हटें और खुसूसन लापता अफराद के कोई वर्सा हैं तो वो इस हवाले से कायम किए गए डेस्क पर रुजू करें, बजाय यहाँ पर खड़े रहें। दूसरी जानिब भी अगर देखा जाए तो इधर भी जो है वो आवाम मुसलसल जोक दर जोक आ रहे हैं और बड़ी तादाद में लोग यहाँ पर जमा हो गए और इनका सिर्फ और सिर्फ मकसद ये है कि यहाँ पर आके वो वीडियो बना सकें और सिर्फ जो कार्रवाई हो रही है उसको वो देख रहे हैं। इनकी खुद जान को खतरा है। इस हवाले से पुलिस और जो इंतजामिया है वो बार बार आगाह भी कर रही है कि किसी वक्त भी मखदूश इमारत गिर सकती है, लेकिन शहरी जो है वो शहरी जिम्मेदारी का सबूत नहीं दे रहे और बेवजह जो है वो रश लगा रहे हैं, जिसकी वजह से इमदादी सरगर्मियों में मुश्किलात का सामना है। इस हवाले से आला पुलिस हुक्काम का कहना है कि उन्होंने एंटी राइट फोर्स को भी जो है वो यहाँ पर भेज दिया है ताकि वो रेंजर्स के साथ मिलकर कम से कम जो जाए वकुआ है इसको क्लियर कर सके। जाए वकुआ की जो पट्टियां लगी हैं उससे दूर के मुकाम पर लोगों को महदूद किया जा सके, लेकिन लोगों का बड़ा रश होने की वजह से बहुत ज्यादा इमदादी कार्रवाइयां मुतासिर हैं। फायर फाइटर्स, स्नार्कल्स और वाटर टैंकर्स को और दीगर जो ईदी और सीपा की एम्बुलेंस कल भी देखा जा रहा था कि एक तरफ से जब आग बुझाई जा रही थी तो दूसरी तरफ से आग भड़क उठ रही थी और अभी आप भी जैसे बता रहे हैं कि आग पर मुकम्मल तौर पर काबू नहीं पाया गया है और इमारत मखदूश हो गई है, कुछ हिस्से गिर भी गए हैं, तो जाहिर है एहतियाती तदाबीर को भी मद्देनजर रखा जा रहा होगा। तो अब रेस्क्यू टीम्स ने क्या कोऑर्डिनेशन की है, कोई नई हिकमत अमली बनाई है? देखिए, रेस्क्यू टीम की बज़ाहिर तो कोई हिकमत अमली नजर नहीं आ रही है। एम ए जिन्ना रोड पर गुल प्लाजा के बाहर से जहां से मैं रिपोर्ट कर रहा हूं, देखें ये वो हिस्सा है जो कि मुनद्दम हो चुका है, एक हिस्सा इसका गिर चुका है। इसके अलावा रिम्पा प्लाजा के करीब भी अब एक स्नॉर्कल लाकर खड़ी कर दी गई है और इस जानिब से जो है मुसलसल पानी फेंका जा रहा है ताकि आग को बुझाया जा सके। इसके अलावा रिम्पा प्लाजा की जो दीवारें हैं वो भी इससे मुतासिर हुई हैं। मुसलसल अब धुआं भी उठना शुरू हो गया है। सुबह के वक्त जब हम आए थे तो इतना धुआं नहीं था, लेकिन इस वक्त बहुत ज्यादा धुआं है। जो शगाफ पड़े हुए हैं या जो इस इमारत की खिड़कियां हैं वहां से टॉप फ्लोर की खिड़कियों से भी जो है वो धुआं मुसलसल बाहर निकल रहा है। इसी तरह से जो है वो बाज मुकामात से आग के शोले भी भड़कते हैं और वो उसके बाद फायर फाइटर्स की जानिब से पानी फेंका जाता है और ये जो शोले बुझ जाते हैं तो फिर धुआं जो है वो इसी तरह से जारी रहता है। तो यही सिलसिला तकरीबन 37 से 40 घंटे हो गए हैं वो जारी है, लेकिन अब तक जो है वो मुकम्मल तौर पर आग पर ना ही काबू पाया गया है, ना ही कूलिंग का अमल बाकायदा तौर पर शुरू हो सका है और ना ही इसके साथ साथ जो रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू करना था या इमदादी काम शुरू करने थे वो पूरी तरह से शुरू हो सके हैं। सिर्फ रात गए जो ऑपरेशन हुआ था उसमें ताजिरों की निशानदही पर 3 अफराद के जो इंसानी आज़ा थे वो जो है वो यहाँ से अफजल, जिन हिस्सों में आग बुझ चुकी है जिसका आप भी बता रहे हैं कि 90% आग पर काबू पा लिया गया है, वहां पर कूलिंग का अमल शुरू हो चुका है और हुकाम क्या बताएं, फायर ब्रिगेड हुकाम और रेस्क्यू टीम्स क्या बता रही हैं, कब तक कितना वक्त लगेगा कूलिंग के अमल में? देखिए, कूलिंग का अमल बिल्कुल उन मुकामात पर शुरू हो चुका है जहां पर आग मुकम्मल तौर पर बुझ चुकी है और जहां पर फायर ब्रिगेड को मुकम्मल एक्सेस भी हासिल है। यहाँ पर
बहुत बड़े अहाते के ऊपर आग लगी है और कई मकामात ऐसे हैं जहां पर अब तक फायर ब्रिगेड के फायर फाइटर्स भी नहीं पहुंच पाए हैं। इसीलिए उन्होंने हिकमत अमली अख्तियार करते हुए इसकी 7 वाली बिल्डिंग यानी रिम्पा प्लाजा की छत और उसके कॉरिडोर्स पर खड़े होकर फायर फाइटिंग का काम शुरू कर दिया था, लेकिन अभी तक जो है वो मुकम्मल तौर पर आग पर काबू पाया गया है। ये बयान फायर ब्रिगेड हुक्काम की जानिब से भी नहीं दिया जा रहा। वो सुबह से यही कह रहे हैं कि 80 से 90% आग पर काबू पा लिया है। मुख्तलिफ मुकामात पर इमारत के अंदर जो है वो आग अभी भी लगी हुई है। शोले भड़क उठते हैं तो आग बुझाते हैं और जब शोले बुझ जाते हैं तो फिर जो है वो इमदादी सरगर्मी इमारत के अंदर आग अभी भी लगी हुई है। मुकम्मल तौर पर अभी भी आग पर काबू नहीं पाया जा सका है और लापता अफराद की तादाद 73 हो गई है। हमें अपडेट कर रहे थे अफजल खान, आपका बहुत शुक्रिया। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहे RY न्यूज।